बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टुडे न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबर की जानिब। सिक्योरिटी फोर्सेस का बन्नू में ऑपरेशन इंतहाई मतलूब खारजी लीडर समेत 2 दहशतगर्द हलाक। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने बन्नू में खवारिज की मौजूदगी के इत्तला पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया, जिस दौरान शदीद फायरिंग के तबादले में 2 खवारिज हलाक हो गए। हलाक खवारिज से खुदकुश जैकेट, असलहा और गोला बारूद भी बरामद किया गया। ISPR का कहना है कि हलाक खवारिज में ख्वारजी रिंग लीडर वहीदुल्ला उर्फ मुख्तियार और एक खुदकुश बमबार शामिल है। खारजी रिंग लीडर वहीदुल्ला उर्फ मुख्तियार दहशतगर्दी की मुतादिद कार्रवाइयों में मुलव्विस रहा। खारजी रिंग लीडर वहीदुल्ला इंतहाई मतलूब दहशतगर्दों की फहरिस्त में शामिल था। शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक खारजी रिंग लीडर सिक्योरिटी फोर्सेस एहलकारों और बेगुनाह शहरियों की शहादतों में मुलव्विस था। खारजी लीडर वहीद 21 फरवरी 2026 को बन्नू में खुदकुश हमले का मरकजी सहूलतकार भी था। बन्नू हमले के नतीजे में लेफ्टिनेंट कर्नल गुल फराज शहीद हुए थे। ISPR का कहना है कि ऑपरेशन के जरिए इस घनौने फेल का बदला लेकर मरकजी मुजरिम को अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई से एक बड़े सानह को भी नाकाम बनाया। किसी भी दूसरे भारतीय सरपरस्ती याफ्ता दहशतगर्द के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। फोर्सेज और कानून नाफिज करने वाले इदारे अज़्म इस्तेकाम के तहत दहशतगर्दी के खात्मे तक कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे। ईरान का अमेरिका के साथ मुज़ाकरात जारी रखने का फैसला, गैर ज़रूरी मुतालबात मानने से इनकार। कतर टीवी से गुफ्तगू करते हुए ईरानी पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी का कहना है कि ईरान की मुज़ाकराती हिकमत अमली मुकम्मल कौमी मुफादात और सिक्योरिटी तकाज़ों के तहत होती है। ईरान कौमी मुफादात की बुनियाद पर काम करता है। इब्राहिम अजीज़ी ने यह भी कहा कि मुल्की मुफादात और सलामती महफूज बनाने के लिए ईरान को जो भी करना पड़ेगा वो करेगा। ईरान ने अमेरिका के साथ मुज़ाकरात जारी रखने का फैसला किया है, ताहम हम मौजूदा मुज़ाकरात को मैदान जंग का तसलसल समझते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि मुज़ाकरात के नताइज मैदान जंग में हासिल कामयाबियाँ बरकरार रखने में मददगार साबित हों तो ये अमल ईरान के लिए एक मौका हो सकता है। ईरान दबाव डालने वाली पॉलिसी के तहत गैर ज़रूरी मुतालबात करेगा तो ऐसे मुज़ाकरात काबिल कबूल नहीं होंगे। ईरानी पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी के सरबराह का कहना है कि मुज़ाकरात का ये मतलब नहीं कि किसी भी कीमत पर बातचीत की जाए। मुज़ाकरात का ये मतलब नहीं कि दूसरे फरीक के हर तरीक़ेकार को कबूल कर लिया जाए। ईरान ने वाज़े रेड लाइंस मुकर्रर कर रखी हैं जिनका एहतराम बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान फिर मरकज़े निगाह, ईरान से मुज़ाकरात का अगला दौर इस्लामाबाद में होगा। ट्रंप ट्रुथ सोशल पर अपने बयान में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि हमारे नुमाइंदे मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान मौजूद होंगे। स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर मुज़ाकरात में शामिल होंगे। हम एक मुआहदे तक पहुंचने के करीब हैं। ट्रंप ने मज़ीद कहा कि ईरान को एक मुनसिफाना और काबिल कबूल पेशकश दे रहे हैं। ईरान से मुआहदा किसी न किसी तरीके, दोस्ताना या मुश्किल तरीके से हो जाएगा। ईरान को बहुत अच्छी डील ऑफ़र की है। डील ना हुई तो वो काम करूँगा जो 47 साल में कोई अमरीकी सदर ना कर सका। अमरीकी सदर ने कहा कि ईरान ने डील कबूल ना की तो इसका हर पावर प्लांट और पुल तबाह कर दूंगा। अब मज़ीद नरमी नहीं दिखाई जाएगी। वक्त आ गया है ईरान की क्लिंग मशीन को ख़त्म किया जाए। ईरान ने जंगबंदी की संगीन खिलाफ वर्जी की है। ट्रंप ने दावा किया कि ईरान ने फ्रांसीसी और बरतानवी जहाज़ों को गोलियों से निशाना बनाया। अब हुर्मुज़ बंद करके ईरान हमारी मदद कर रहा है। अब हुर्मुज़ की बंदिश से ईरान को यौमिया $500 मिलियन का नुकसान हो रहा है। उधर सिफारती ज़राए के मुताबिक अमरीकी वफ़द 2 मराहिल में पाकिस्तान आएंगे। ईरान के मुज़ाकराती वफ़द का भी आज इस्लामाबाद पहुँचने का इम्कान है। आर्मी मंडी में खाम तेल की कीमत में 7% इजाफा, बरतानवी खाम तेल की कीमत में 5% इजाफा रिकॉर्ड हुआ। $5.13 इजाफे से बरतानवी खाम तेल की कीमत $95.51 फ़ी बैरल हो गई। अमरीकी खाम तेल की कीमत में 7% इजाफा हुआ, जिसके बाद अमरीकी खाम तेल की कीमत $89.80 फ़ी बैरल हो गई। उधर आर्मी मार्केट में गैस की कीमत तकरीबन 2% इजाफे से $2.71 फ़ी MMBTU हो गई। याद रहे कि अमेरिका ने ईरानी बहरी जहाज़ पर कब्जा कर लिया है। अमेरिकी सेंट्रल कमांड सेंटकॉम ने कहा कि जहाज़ अब अमेरिकी तहवील में है। अमेरिकी सदर ट्रंप ने सोशल मीडिया पर कहा है कि अमेरिका ने नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी करने वाले एक ईरानी बहरी जहाज़ को निशाना बनाकर इस पर कब्जा कर लिया। अमेरिकी फ़ौज ने एक ईरानी बहरी जहाज़ को रोका जो अब हुर्मुज़ पर अमेरिकी नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी की कोशिश कर रहा था।
راشد خان کا بھارت اور آسٹریلیا کی جانب سے شہریت ٹھکرانے کا انکشاف۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق راشد خان نے بتایا کہ 2023 کے ایک واقعے میں ایک اہم شخصیت نے مجھے مشورہ دیا تھا کہ افغانستان چھوڑ کر بھارت میں قیام اختیار کر لوں اور وہیں کرکٹ کھیلوں، لیکن میں نے جواب دیا کہ میں اپنے ملک افغانستان کی نمائندگی جاری رکھوں گا۔ انہوں نے بتایا کہ اس طرح کی پیشکش مجھے پہلے بھی مل چکی ہے، مگر میرا موقف واضح ہے کہ اگر میں افغانستان کے لیے نہیں کھیلوں گا تو کسی اور ملک کے لیے بھی نہیں کھیلوں گا۔ راشد خان نے اپنے فیصلے کو وطن سے وفاداری قرار دیتے ہوئے کہا کہ میری پہلی ترجیح ہمیشہ افغانستان ہے۔ بھاولپور کرائم سیل انچارج کی رپورٹ۔ کمشنر بھاولپور ڈویژن عرفان علی کاٹھیا اور ڈپٹی کمشنر بھاولپور سید حسن رضا نے نواب سر صادق محمد خان عباسی اسپتال بھاولپور کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران کمشنر بھاولپور ڈویژن نے ٹی بی کے مریضوں کے لیے ٹی بی ڈاٹ پروگرام کے تحت فراہم کی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا اور جدید سہولتوں کے اضافے کے بعد بلڈ بینک کا افتتاح بھی کیا۔ کمشنر نے شعبہ ایمرجنسی اور آؤٹ ڈور میں مریضوں کا فراہم کی جانے والی طبی سہولیات کا تفصیلی معائنہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے مریضوں اور ان کے لواحقین سے ملاقات کر علاج معالجے کی فراہمی سے متعلق دریافت کیا۔ کمشنر عرفان علی کاٹھیا نے کہا کہ عوام کو سرکاری ہسپتالوں میں بہتر طبی سہولیات کی فراہمی ضلعی انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے ہدایت کی کہ ایمرجنسی اور شعبہ بیرونی مریضوں میں آنے والے ہر مریض کو بروقت اور معیاری طبی سہولیات کی فراہمی ہر صورت یقینی بنائی جائے۔ نمائندہ خصوصی لاہور کینٹ ڈرائیونگ لائسنس کے اجراء میں تاخیر، شہری شدید پریشان، آن لائن نظام کے باوجود مسائل برقرار۔ لاہور کینٹ میں ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کے لیے آن لائن درخواست اور فیس جمع کروانے کے باوجود شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں کے مطابق کئی ہفتے بلکہ بعض صورتوں میں 2 سے 3 ماہ گزرنے کے باوجود بھی لائسنس کارڈ ان کے گھروں تک نہیں پہنچ رہے۔ تفصیلات کے مطابق شہریوں کا کہنا ہے کہ جدید آن لائن سسٹم متعارف کروانے کے باوجود پرنٹنگ اور ڈیلیوری کا نظام سست روی کا شکار ہے، جس کے باعث درخواست دہندگان کو بار بار دفاتر کے چکر لگانے پڑ رہے ہیں۔ متاثرہ شہریوں نے شکایت کی ہے کہ نہ صرف لائسنس کی ترسیل میں تاخیر ہو رہی ہے بلکہ بعض اوقات سسٹم میں درخواست کی سٹیٹس بھی واضح نہیں ہوتی، جس سے الجھن مزید بڑھ جاتی ہے۔ خاص طور پر وہ افراد جنہوں نے فوری ڈرائیونگ کے لیے لائسنس بنوایا تھا وہ شدید پریشانی میں مبتلا ہیں۔ شہریوں نے متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ ڈرائیونگ لائسنس کی پرنٹنگ اور ڈیلیوری کا نظام کو فوری طور پر بہتر بنایا جائے تاکہ آن لائن سہولت کا اصل فائدہ عوام تک پہنچ سکے اور غیر ضروری تاخیر کا خاتمہ ہو سکے۔ دوسری جانب شہریوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر جدید نظام کے باوجود یہی صورتحال برقرار رہی تو آن لائن سروسز پر عوام کا اعتماد متاثر ہو سکتا ہے۔ شہریوں کا مطالبہ ہے کہ پرنٹنگ سسٹم کو فوری اپ گریڈ کیا جائے، لائسنس کی مقررہ مدت میں ڈیلیوری یقینی بنائی جائے، آن لائن اسٹیٹس کو شفاف بنایا جائے۔ یہ مسئلہ اس وقت لاہور سمیت کئی علاقوں میں زیر بحث اور شہری مسلسل ریلیف کے منتظر ہیں۔ نیوز رپورٹ۔ لاہور میں لیک سٹی لاہور کے ساتھ ضم کی گئی سابقہ اسٹیٹ لائف ہاؤسنگ سوسائٹی کے رہائشیوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ واضح رہے کہ یہ وہی سوسائٹی ہے جو پہلے اسٹیٹ لائف ہاؤسنگ سوسائٹی کے نام سے جانی جاتی تھی اور بعد ازاں اسے لیک سٹی میں شامل کیا گیا۔ وی آئی پی بلاک جن کے مکین خاص طور پر پریشان ہے، جہاں جے بلاک ایکسٹینشن کی طرف جانے والا راستہ نہایت تنگ اور غیر محفوظ ہے۔ سڑک کی حالت ایسی ہے کہ ایک وقت میں 2 گاڑیوں کا گزرنا بھی ممکن نہیں، جبکہ رات کے وقت یہاں روشنی کا کوئی مؤثر انتظام موجود نہیں، جس کے باعث یہ علاقہ مزید خطرناک بن جاتا ہے۔ مقامی رہائشیوں نے لیک سٹی انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر اس سڑک کو کشادہ کیا جائے اور اس پر اسٹریٹ لائٹس کا مناسب انتظام کیا جائے تاکہ شہریوں کو آمد و رفت میں آسانی اور تحفظ فراہم ہو سکے۔ المزمل ریئل اسٹیٹ اینڈ بلڈرز، جو نام ہے اعتماد کا، ہمارا کام ہی ہماری پہچان ہے۔ ہم گھر، اپارٹمنٹس، رہائشی اور کمرشل پلاٹس اور پلازا کرائے پر لینے دینے اور خرید و فروخت کی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ ڈیفنس لاہور کے علاوہ ڈی ایچ بہاولپور، ملتان، کوئٹہ، پشاور اور گجرانوالہ میں ہم اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں، اور ڈی ایچ لاہور کے گرد و نواح میں تمام بڑی ہاؤسنگ سوسائٹیز اور ٹاؤنز میں ہم آپ کو بہترین سرمایہ کاری فراہم کرتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی؟ اگر آپ بھی ان سہولیات سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو ابھی ہمارے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں۔ CEO میاں محمد عباس 0321 777 6699، ایگزیکٹو ڈائریکٹر محمد نواز 0300 4313 ڈائریکٹر میاں وقاص فاروق 0327 699 9989، سیلز ایگزیکٹو ہاؤس سیل پرچیز اینڈ رینٹ چودھری بابر ندیم 0304 8166 461۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں ٹوڈے نیوز۔